अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट। आज मैं हाजिर हूँ लेक्चर नंबर 3 के साथ। हमारा पहला चैप्टर 1 क़याम पाकिस्तान या इस्टेब्लिशमेंट ऑफ पाकिस्तान चल रहा है। कल हमने इसमें डिस्कस किया था पहले लेक्चर में कि नज़रिया क्या है, नज़रिया किसे कहते हैं, आइडियोलॉजी क्या चीज़ है, इसे कहते क्या, क्यों इस्तेमाल किया गया है नज़रिए को। तो नज़रिया हमारे उस अकीदे का नाम है, हमारे एम या मकसद का नाम है जो हम सारी ज़िंदगी करते हैं। उसके बाद जब कामयाबी हासिल करते हैं, उसमें कामयाब हो जाते हैं, तो हमें अपना नज़रिया हासिल हो जाता है। इसी तरह से नज़रिया पाकिस्तान क्या है? नज़रिया पाकिस्तान इस्लामी नज़रियाती मुमलिकत, जिसके तहत हमारे यहाँ तहरीक चली और वो कामयाब हुई। नज़रियाती मुमलिकत जिसमें ऐसी नज़रियाती मुमलिकत जो तमाम दुनिया में जद्दोजहद की कौमों ने, लेकिन नज़रियाती मुमलिकत किसी की नहीं, सिर्फ हमारे अपने वतन पाकिस्तान की एक नज़रियाती मुमलिकत है। अब आ जाता है, पिछला मैं बता रही हूँ आपको ताकि आपके जहन में रहे कि नज़रिया किस तरह से कायम हुआ, नज़रिया कैसे पेश किया गया। तो ब्रिटानिका इंसाइक्लोपीडिया में ये कहा गया कि नज़रिया सियासी और समाजी मसाइल का अमली हल है जिसके तहत नज़रिया कायम होता है। और नज़रिया पाकिस्तान नज़रियाती मुमलिकत हमारी इसी बुनियाद पर कायम हुई। दूसरा आ जाता है कि नज़रिया की असास क्या था। नज़रिए की बुनियाद दो कौमी नज़रिया या टू नेशन थ्योरी, दो कौमी नज़रिया, दो कौमें, बर्रे सगीर या सब कॉन्टिनेंट, एक बहुत बड़ा मुल्क था बर्रे आज़म, लेकिन उसमें पाकिस्तान एक छोटा बर्रे आज़म। उस बर्रे आज़म में मुख्तलिफ लोगों की कौमें आबाद थी। उसमें दो बड़ी कौमें थी, मुस्लिम और हिंदू। उनके रस्म व रिवाज अलहदा थे, रहन सहन अलहदा थे, मजहबी तौर तरीके अलहदा थे। लिहाजा हमें ज़रूरत थी कि हम अपना अलहदा इस्लामी मुल्क कायम करें। हमने उस इस्लामी मुल्क को हासिल करने के लिए दो कौमी नज़रिया टू नेशन थ्योरी का इस्तेमाल किया। अब दो कौमी नज़रिया कैसे पेश किया गया? हिंदुस्तान में जब पहला हिंदू मुसलमान हुआ उसी वक्त। दो कौमी नज़रिया की बुनियाद इर्तिकाई देखी जाए तो ये तो इंसानियत की जो इब्तिदा हुई उसी वक्त हो गया जब हज़रत आदम को इब्लीस ने सजदा नहीं किया। उस वक्त अलहदा एक अल्लाह को मानने वाले, एक अल्लाह को ना मानने वाले, दोनों दो बन गए। अब यही दो कौमी नज़रिए की बुनियाद बना कि इस्लाम दो कौमी नज़रिए की बुनियाद बना। और इस तरह से दो कौमी नज़रिया आगे चलकर डिटेल मैंने आपको बताई थी। दो कौमी नज़रिया हमारे लिए, हमारे मुल्क के लिए एक बेहतर साबित हुआ। दो कौमी नज़रिए के बाद अब हम देखते हैं कि इस नज़रिए में दो कौमी नज़रिया जब पेश किया गया, टू नेशन थ्योरी, तो कौन कौन सी वो बातें थी जो इसकी वजूहात बनी थी। मिसाल के तौर पर मुसलमान वहाँ आज़ादी से रह नहीं सकते थे, मजहबी आज़ादी नहीं थी, रस्म व रिवाज नहीं अपना सकते थे। आसान अल्फाजों में बता रही हूँ, रस्म व रिवाज अपना नहीं सकते थे। लिहाजा हमें ज़रूरत थी कि हम एक अलहदा मुल्क अपना कायम करें। हमारे मुल्क और हमारे कौम की बुनियाद इसी पर है, नज़रिया पाकिस्तान, कुरान सुन्नत और इस्लाम। और इस्लाम भी हमारी बुनियाद है। लिहाजा कायदे आज़म ने दो कौमी नज़रिए के मुताबिक क्या बताया, आपने क्या फरमाया। अब हम यही देखते हैं, आइडियोलॉजी एंड कायदे आज़म, कायदे आज़म और नज़रिया पाकिस्तान। कायदे आज़म ने नज़रिया पाकिस्तान के बारे में 1943 में मुस्लिम लीग के सालाना इजलास कराची में
آپ نے فرمایا مسلمان اسی ہندوستان اسی وقت وہی اس ٹائم ہمارے نظریے کی بنیاد پڑ گئی تھی جب ایک ہندو پہلا ہندو مسلمان ہوا اسی وقت. لیکن اس وقت کیا دور تھا کہ اس وقت کوئی مسلمان آواز بلند نہیں کر سکتا تھا, ہمت نہیں تھی اتنی. جب قائد اعظم نے جانفشانی سے محنت سے اپنی آواز بلند کی تو اس وقت دوسروں کی بھی ہمت ہو گئی, دوسرے مسلمان بھی آپ کے ساتھ ہونے لگے. قائد اعظم وہ واحد شخصیت جنہوں نے دنیا کے نقشے پر سب سے پہلے نظریاتی مملکت کا, ہمارے اسلامی ملک کا اس نقشے پر انہوں نے اس کو استوار کیا, اس نقشے پر اس کو ابھارا اور اس کو قائد اعظم ہی تھے جن کی محنت, کوشش اور جانفشانی سے یہ ملک حاصل کیا گیا. قائد اعظم نے ایک اور جگہ ارشاد فرمایا 1948 میں 1948 میں آپ نے ڈھاکہ میں اجلاس میں آپ نے بیان کیا کہ تم اپنے آپ کو بنگالی, بلوچی, سندھی, پنجابی کیوں کہتے ہو؟ اس سے کیا فائدہ؟ ہم تو سب مسلمان ہیں, ہم سب مسلمان ہیں. جو قرآن و سنت جو ہم بتا چکے ہیں آپ کو کہ دو قومی نظریے میں قرآن و سنت کے مطابق رہنما اصول کے مطابق زندگی گزارنا چاہتے ہیں. آج سے پہلے جن مسلمانوں نے 800 سال حکومت کی انہوں نے اسی کی بنیاد پر قرآن و سنت کی بنیاد پر اس میں پرو کر مسلمانوں کو, اور انہوں نے ایسی حکومت کی کہ قیصر و کسریٰ کو اپنے قدموں میں چکا لیا. تو ہم تو مسلمان ہیں. اسی طرح علامہ اقبال نے یہاں پر فرمایا کہنے کو تو سید بھی ہو, مرزا بھی ہو, افغان بھی ہو, تم یہ تو بتاؤ کہ مسلمان بھی ہو. قائد اعظم کے یہاں اجلاس سے پتہ چلا کہ مسلمان سب ایک ہیں, ایک رہنما اصول, اسلامی اصولوں کو ماننے والے اور ایک قرآن و سنت پر عمل کرنے والے. تو پھر ہم کس طرح ان کے ساتھ رہ سکتے تھے؟ تو ہمارا یہ نظریہ, قائد اعظم کا یہ نظریہ کامیاب ہوا اور ہم اپنے وطن پاکستان میں آ کر آباد ہوئے, اور آپ کی وجہ سے یہی ہمیں وطن ہمیں ملا. اسی طرح ایک صحافی نے قائد اعظم سے ایک مرتبہ معلوم کیا, ہندو صحافی نے, کہ اتنے عرصہ اتنے صدیوں ساتھ رہنے کے بعد مسلمان ہندوؤں کے ساتھ ایک قوم کیوں نہ بن سکے. آپ نے بتایا کہ اس کا محرک ہندو اور انگریز نہیں بلکہ ہماری اسلامی روایات, بلکہ ہمارا اسلام ہے. اس کا کہنے لگے وہ وجہ بتائیں. آپ نے بتایا کہ جانور ایک گائے ہے جس کا ہم گوشت اور دودھ استعمال کرتے ہیں, اور آپ لوگ وہ چیزیں استعمال نہیں کرتے, آپ دوسری گندی چیزوں کی طرف چلے جاتے ہیں. مسلمان جب مرتا ہے تو 600 فٹ نیچے دفن کیا جاتا ہے, اور ان کے ہاں ارتھی بنا کر اس کو جلا کر اور 600 فٹ اوپر ہوا میں اڑا دیا جاتا ہے. تو ہم کس طرح سے ایک قوم بن سکتے تھے؟ اسی طرح اب علامہ اقبال اینڈ آئیڈیالوجی آف پاکستان, علامہ اقبال نے مسلمانوں کے لیے کیا نظریہ پیش کیا. آپ نے جس وقت شاعری شروع کی تو آپ مغربی قومیت سے بہت متاثر تھے. مغربی قومیت کے لیے آپ نے اس وقت جب دیکھا آپ نے تو آپ نے یہ بھی کہا ساری جگہ سے اچھا ہندوستان ہمارا, ہم بلبلیں ہیں اس کی, یہ گلستان ہمارا. کیونکہ آپ اس وقت دوسرے ملک پہ جاتے تھے, وہاں کے لوگوں کو دیکھتے تھے, تصور قومیت کچھ مختلف تھا اس وقت آپ کا. لیکن جب آپ وہاں سے واپس آئے آپ کہتے تھے کہ جہاں جو رہ رہے ہیں, جیسے کہ جس علاقے میں رہ رہے ہیں, جس جگہ رہ رہے ہیں وہاں کی قومیت کہی جائے گی. جیسے ایران میں رہ رہے ہیں ایرانی, چین میں رہ رہے ہیں چینی, آپ جس ملک میں رہ رہے ہیں وہ اس ملک کے کہلائیں گے. لیکن آپ جب واپس آئے جرمنی اور انگلستان گئے, وہاں آپ کا انٹریکشن ہوا دوسرے لوگوں سے, تو آپ نے دیکھا کہ یہ چیز مختلف ہے. پھر آپ نے کہا
कि सब मुसलमान जो भी हैं, जहाँ भी हैं, सब मुसलमान एक जैसे हैं। क्योंकि मुसलमान कहीं भी हो, कौमियत की बुनियाद पर मुसलमान कहीं भी हो, सिर्फ यही नहीं कि इलाके की जगह पर हो, जिस जगह मुसलमान दुनिया के किसी भी हिस्से में है, सब मुसलमान एक हैं। और यही हमारा उनका तसव्वुर कौमियत बदल गया। और फिर उन्होंने मुसलमानों की जो शायरी की है वो मुसलमानों के लिए की, और मुसलमानों को उसमें मुसलमानों की अहमियत को उजागर किया, इस्लाम की अहमियत को उजागर किया, इस्लामी तर्ज से बताया कि इस्लामी तर्ज ज़िंदगी गुजारने वाले मुसलमान किस तरह के होते हैं और किस तरह से इस्लामी तर्ज ज़िंदगी गुजार सकते हैं। तो ये हमारा यहाँ पर आज लेक्चर नंबर 3 था, जो कि अब खत्म होता है। उम्मीद है आपको पसंद आएगा और आप इंशाअल्लाह इसको मेहनत से सुनिए और इस पर अमल कीजिए। इंशाअल्लाह ताला कोशिश मेरी जारी रहेगी। चौथे लेक्चर के लिए मैं फिर इंशाअल्लाह ताला हाजिर हो जाऊँगी। जब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।